बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, उम्मीद है कि आप सब बख़ैर होंगे। आज आसान अरबिक ग्रामर, इजी अरबिक ग्रामर सिलसिले की दूसरी क्लास है। कबल इसके कि हम क्लास शुरू करें, आपसे दरख्वास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें अगर किसी ने सब्सक्राइब न किया हो, और लाइक करें, शेयर करें उन लोगों के साथ, उन तलबाए मदारिस के साथ या अरबी ज़बान, बुनियादी अरबी ज़बान जानने वाले या अरबी ज़बान की शुद्ध बुद्ध रखने वालों के साथ जो अपनी अरबी को मज़ीद संवारना चाहते हैं और ग्रामर की बुनियादी कमज़ोरियों को दूर करना चाहते हैं। चलिए शुरू करते हैं। कल वाली क्लास के अंदर हमने मारिफा और नकिरा के बारे में पढ़ा, प्रॉपर नाउन और कॉमन नाउन के बारे में पढ़ा। आपने कल की क्लास के ज़रिए समझा कि मारिफा किसे कहते हैं और नकिरा किसे कहते हैं। सरसरी तौर पर एक बार मैं दोहराता चलूँ। मारिफा कहते हैं किसी ख़ास मुतय्यन चीज़ को, यानी ऐसी चीज़ जिसके बारे में पूछने वाला भी, बोलने वाला भी जानता है और जिससे पूछा जा रहा है वो भी जानता है, उसे मारिफा कहते हैं। नकिरा उस लफ्ज़ को कहा जाता है जो किसी ख़ास चीज़, किसी ख़ास पर्टिकुलर के लिए मुख्तस न हो, बल्कि उस लफ्ज़ का इतलाक़ उस जिन्स की हर शे पर किया जा सकता हो। मिसाल के तौर पर किताबुन नकिरा है तो किताबुन से दुनिया जहाँ की हर एक किताब मुराद ले सकते हैं आप किताबुन से, क्योंकि नकिरा है। लेकिन जब आप अल किताब कहें तो मुसलमान होगा तो वो अल किताब से कुरान करीम समझेगा, क्योंकि मारिफा इस्तेमाल हुआ है। और अगर किसी ख़ास बैकग्राउंड में हो, मिसाल के तौर पर कोई उस्ताद पढ़ाता हो, अल क़िराअतुर राशिदा किताब पढ़ाता हो, वो अगर कहे अल किताब इति बिल किताब अलिफ मारिफा के साथ, अलिफ लाम के साथ, तो यही समझा जाएगा कि इससे मुराद अल क़िराअतुर राशिदा है, यानी हर किताब के ऊपर इतलाक़ नहीं होगा। ये बुनियादी बात थी। आज देखिए मारिफा की किस्में, क्या क्या किस्में हैं। सबसे पहली किस्म है अलम। अलम कहते हैं नाम को। मैंने बताया अलम असल में झंडे को कहते हैं, और झंडा चूँकि झंडे को देखकर किसी मुल्क, किसी तंजीम, ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पता चलता है, उसी तरह से नाम सुनकर किसी की शख्सियत के बारे में पता चलता है कि कौन है। मिसाल के तौर पर उस्मान किसी का नाम है, तो जब उस्मान कहा जाएगा तो फ़ौरन समझ में आ जाएगा उस्मान का पूरा नक्शा, उसकी वज़ाक़ता, हैयत और सूरत सामने वाले के जहन में आ जाएगी। दूसरा लफ्ज़ देखिए अलीयुन, ये भी अलम है, नाम। कश्मीर, ये भी क्या है, अलम है। श्रीनगर, ये भी अलम। दिल्ली, ये भी अलम, शहर का नाम। कराची, तो ये भी शहर का नाम है। तो आपने देखा अलम कहते हैं नाम को, अलम नाम को कहा जाता है। उसके बाद आइए दूसरा मुअर्रफ बिल्लाम, यानी वो लफ्ज़ या वो नकिरा जिसको मारिफा बनाया गया हो अलिफ लाम के साथ। जैसे रजुलुन से अर रजुलु, रजुलुन पहले आम था, कोई भी आदमी मुराद हो सकता था, लेकिन जब अब अर रजुलु आप कहेंगे तो ये वही आदमी मुराद होगा जिसके बारे में आप जानते होंगे और जिससे आप बात कर रहे हैं वो जानता होगा। मिसाल के तौर पर कोई शख्स है, किसी शख्स से कोई आपका लेन देन और कोई डीलिंग चल रही है, और जिसके साथ आप बात कर रहे हैं वो भी जानता है, तो आप जब कहेंगे जा रजुलु
تو سامنے والا سمجھ جائے گا کہ وہی شخص ہے جس کے ساتھ کوئی ڈیلنگ چل رہی ہے، وہی آیا ہے، فوراً سمجھ جائے گا۔ الولد لڑکا، الرسول پیغمبر، ٹھیک۔ ضمائر، تیسرے نمبر پہ معرفہ کی قسموں میں سے ضمائر، پروناؤن، جیسے ہوا، ہما، ہم، ہیا، ہما، ہوا، ہما، ہم، آپ سمجھتے ہیں ہوا مذکر کے لیے واحد مذکر غائب، ہما تثنیہ مذکر غائب، ہم جمع مذکر غائب۔ اسی طرح ہیا، ہما، ہن، انت، انتما، انتم، انتی، انتما، انتن، انا، نحن، آپ جانتے ہیں۔ اسماء اشارہ جیسے ہاذا، ہاذیہ، ذالک، تلک، وغیرہ وغیرہ۔ اسماء موصولہ الذی، اللتی، اللذان، اللتان، یا اللذین، اللتین، اللواتی، تو ان کے بارے میں آگے ہم پڑھیں گے۔ اسماء موصولہ، اشارہ، ضمائر وغیرہ کے بارے میں الگ سے باضابطہ کلاسیں ہوں گی۔ اس کے بعد آئیے چھٹے نمبر پر مضاف الی المعرفہ۔ مضاف الی المعرفہ کا مطلب ہوتا ہے کوئی ایسا لفظ جس کی اضافت اوپر والے پانچوں میں سے کسی ایک کی طرف جس کی اضافت کی جائے تو وہ لفظ بھی معرفہ ہو جاتا ہے۔ مثال کے طور پر سیارتن نکرہ ہے، لیکن آپ نے سیارتن کی اضافت کر دی الرجل معرف باللام کی طرف، تو اس سے کیا مراد ہوگا؟ اب یہ گاڑی جو ہے یہ سیارتن، یہ عام گاڑی نہیں ہوگی، یہ خاص ہو گئی، ٹھیک ہے۔ حقیبتہ، اس کا بیگ، تو حقیبتن پہلے کامن تھا، عام تھا، کوئی بھی بیگ مراد ہو سکتا تھا، لیکن جب آپ نے اس کی اضافت ضمیر کی طرف کی جو کہ معرفہ ہے تو حقیبہ بھی کیا بن گیا؟ معرفہ بن گیا۔ کتاب ھذا، اس میں اشارہ کی طرف کر دیا اضافت تو آپ کتاب بھی پرٹیکولر خاص کتاب بن گئی۔ اسی طرح آپ دیکھیں مثال ایک ہے بیت الذی کان یسکن ہنا یباع، بیت الذی، اس شخص کا گھر، یہاں بیت کی اضافت اسم موصول کی طرف کی جا رہی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب یہ خاص گھر ہے، یہ کس کا گھر ہے؟ الذی کان یسکن ہنا، جو یہاں رہتا تھا، یباع، بیچا جا رہا ہے، تو یباع بیت کی خبر ہے، مبتدا خبر کی ترکیب، وہ آگے ہم پڑھیں گے۔ تو یہاں پر آپ سمجھ گئے کہ بیتو کی اضافت اسم موصول کی طرف کی جا رہی ہے، اس لیے بیت بھی خاص ہو جائے گا، ٹھیک۔ اب آئیے نیچے مثالیں، میں نے نکرہ اور معرفہ تاکہ آپ آسانی سے عام فہم انداز میں سمجھ جائیں اس کی کچھ مثالیں دی ہیں۔ الناس، الف لام داخل کیا، اب اس کا اردو میں جب ترجمہ کریں گے تو صرف کہیں گے ترجمے میں لوگ، الناس لوگ، جیسے ناسن، ناسن کا معنی ہو گیا کچھ لوگ، کچھ لوگ، کیونکہ ناسن نکرہ ہے۔ اسی طرح دیکھیے تفاحن، ایک سیب، تفاحن ایک سیب، اگر آپ کو یہ کہنا ہو اردو میں نے ایک سیب کھایا، میں نے ایک سیب کھایا، تو کیا کہیں گے؟ اکلت تفاحا، یعنی کوئی ایک سیب کھایا۔ کہاں کا سیب تھا؟ کشمیر کا، ہماچل کا، یہ نہیں معلوم، مطلق کہا سیب کھایا۔ اب اس تفاحن کے اندر یہ سیب کشمیر کا بھی ہو سکتا ہے، ہماچل کا بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد آئیے نیچے، اکلت التفاح، میں نے سیب کھایا۔ اکلت تفاحن کا ترجمہ ہم نے کیا، میں نے ایک سیب کھایا۔ اکلت التفاح، اب اس کا ترجمہ کریں گے میں نے سیب کھایا، ٹھیک ہے۔ ایک کوئی کا ترجمہ نہیں ہوگا، سیدھے کہیں گے ترجمے میں نے سیب کھایا، جی۔ اس کے بعد ایک اردو کا جملہ ہے، آپ دیکھیں، کچھ اردو کے جملے ہیں، ان کو آپ غور کریں۔ پہلے اس کو اریز کرتا ہوں، دیکھیے پہلا جملہ ہے میں نے ایک شیر دیکھا، ترجمے میں کیا آ رہا ہے؟ ایک آ رہا ہے، تو اب ایک کہاں آتا ہے؟ ایک کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے؟ نکرہ استعمال کرنا ہے، تو فوراً ہم نے کیا کہا؟ رأیت اسدن۔ اگر آپ کہتے رأیت الاسد تو غلط ہو جائے گا، کیونکہ یہاں کہنے وا اردو میں کیا ہے؟ ایک شیر دیکھا۔
उस्ताज ने कुछ बच्चों को खेलते हुए देखा या चंद बच्चों को खेलते हुए देखा। तो कुछ या चंद जब लगता है तो नकिरा, तो फौरन आप समझ गए। अब बच्चों जो है वो आप क्या लाएंगे, नकिरा लाएंगे। और उर्दू कैसे बनाएंगे आप इसकी अरबी, कि आप कहेंगे उस्ताज ने कुछ बच्चों को खेलते हुए देखा। रअल उस्ताजु औलादन या अतफालन, अतफालन यलअबूना। ठीक है, तालिब इल्म ने एक इनाम हासिल किया। देखिए गौर कीजिए, एक पर एक, कुछ एक, तालिब इल्म ने एक इनाम हासिल किया। इनाम की अरबी जाइज़ा। तो आप क्या कहेंगे, नाला अत्तालिबु। अब देखिए एक तालिब इल्म नहीं है यहाँ, तालिब इल्म से मुराद एक खास तालिब इल्म है, तो इसलिए हम क्या कहेंगे, अत्तालिबु अलिफ लाम के साथ। रअत नालत तालिबु जाइज़तन, नाला माने हासिल करना, जाइज़तन। यहाँ कुछ है, कुछ है, नकिरा। देखिए तो क्या कहेंगे, हुनाका शैउन, हुनाका या हुना शैउन, शैउन नकिरा इस्तेमाल करेंगे। क्या आपको कुछ प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम की अरबी क्या आती है, मुश्किलतुन, मुश्किलतुन। तो आप क्या कहेंगे, हल्लका, हल्लका मुश्किलतुन, हल्लका मुश्किलतुन। ठीक, वो आदमी जो कल सड़क पर कुछ बेच रहा था, कोरोना का शिकार हो गया। देखिए एक जुमला है यहाँ पर, वो आदमी जो कल सड़क पर कुछ बेच रहा था कोरोना का शिकार हो गया। बल्कि यहाँ पर वो नहीं होना चाहिए, एक आदमी। ठीक है, एक आदमी, जो एक ऐसा आदमी, रजुलुन। ठीक है, एक, अगर ये तर्जुमा इसी का करें, वो आदमी जो कल सड़क पर कुछ, तो हम कहेंगे ये खास हो गया, वो आदमी जो कल सड़क पर कुछ बेच रहा था। तो यहाँ पर ये आदमी जो है ये खास बनेगा, तो हम कहेंगे अर्रजुलु अल्लज़ी काना, ठीक है, यलअबु अल्लज़ी काना यबीउ, कुछ बेच रहा था। देखिए शैअन, यहाँ पे असल मकसद जो बात समझानी है, जिसलिए मिसाल लाई गई है वो ये है कुछ। तो कुछ के लिए हम क्या लाएंगे, शैअन नकिरा, या अशिया जमा भी ला सकते हैं। कोरोना का शिकार हो गया, असाबा बि कोरोना। ठीक है, उम्मीद है कि क्लास आप समझ में आ गई होगी। अब आगे इंशाल्लाह मज़ीद इसी हवाले से मारिफा नकिरा की मिसालें हम इसी पर इक्तिफ़ा करते हैं। आगे एक नया सबक हम शुरू करने जा रहे हैं कल।